अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका दोस्त कैनेडियन पाकिस्तानी व्लॉगर आसिम सरवर फ्रॉम आसिम सरवर प्रोडक्शन। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं इनायत रहमान। इनका अपना प्रोडक्शन चैनल भी है यूट्यूब पर, साथ में इमिग्रेशन कंसल्टेंट भी हम इनके ऑफिस में मौजूद हैं। और आज हम आपके लिए एक ऐसा टॉपिक निकाल के हैं जो मैं समझता हूँ हर उस वो इंसान इसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहता है जिसने मिनिमम बैचलर्स पाकिस्तान में या इंडिया में कहीं भी आप मिनिमम आपने बैचलर्स किया हुआ है, या अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है, आपके पास कोई स्किल है, आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, आपकी लैंग्वेज अच्छी है इंग्लिश या फ्रेंच, तो आपको कनाडा में कौन सा ऐसा प्रोग्राम आपको सूट करता है जो आपको कनाडा डायरेक्ट माइग्रेट आपको इमिग्रेशन मिल सकती है, जिसमें एक है जी प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम है, एक है एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम है। इनायत भाई को मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि इनायत भाई ने खुद भी, जब इनायत भाई स्टडी पे गए थे कनाडा, तो इनायत भाई ने कनाडा में जो PR ली वो इन्हीं प्रोसेस से ली, एक्सप्रेस एंट्री PNP में। तो आई थिंक इनायत भाई ज़्यादा अच्छे से आपको समझा सकते हैं। इनायत भाई, सबसे पहले मुझे बताएं कि व्हाट इज़ प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम एंड व्हाट इज़ एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम, और किसको सूट करता है? अस्सलाम वालेकुम आसिम। मैं सब व्यूअर्स को बता दूं कि एक्सप्रेस एंट्री एक प्रोफाइल होती है जो आपको कनाडा इमिग्रेशन मतलब डायरेक्ट देती है। और प्रोविंशियल नॉमिनी अगर सादा लफ्ज़ों में समझा दूं तो एक्सप्रेस एंट्री वफाकी, जिसको फेडरल लेवल पे कहते हैं, वो देता है। वफाक आप खड़े हैं इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद फॉर एग्जांपल, मतलब कनाडा का वफाक। और जो प्रोविंशियल PNP होता है उसको बोलते हैं प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम, वो आपके सूबाई सतह पे जो आपको मिलती है। KPK या बलोचिस्तान हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको देसी उसमें समझा दूं, अगर आप दुबई, पाकिस्तान, इंडिया में हैं तो वफाकी क्या होगा आपका, इस्लामाबाद या फेडरल गवर्नमेंट। अगर इंडिया से आप हैं तो आपका दिल्ली जो होगा। और आपका जो प्रोविंशियल होगा PNP, वो आपका KP हो सकता है, वो आपका मुंबई हो सकता है, जो भी आपके प्रोविंसेस हैं इंडिया और पाकिस्तान में वो। ठीक है। अच्छा, ये वो प्रोग्राम है ना कि इसमें एक तो कॉस्ट बहुत कम आती है, क्योंकि इस पर कॉस्ट तो लगती ही नहीं है। वही अगर आपकी कंसल्टेशन फ़ीस वगैरह है या आप किसी से अप्लाई करते हैं वो अलग चीज़ है, लेकिन इस पर आपकी कॉस्ट इतनी लगती नहीं है, आपको अपने फंड्स वगैरह शो करने पड़ते हैं, इतने पैसे नहीं हैं। और इसमें थोड़ा टाइम आसिम, मैं यहाँ बताता चलूँ कि जो मेजर कॉस्ट है वो आपकी कंसल्टेंट्स की फ़ीस होती है, और उसके अलावा कोई फ़ीस नहीं। जैसे स्टडी में आपने यूनिवर्सिटी को पे करना है, GIC देना है, फलाना ढिमकाना इसमें। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा इमिग्रेशन क्या होती है। अब जैसे मैंने पढ़ा, मैं कनाडा में 2 साल पढ़ाई की, फिर 3 साल का वर्क परमिट मिला, फिर मैंने काम किया, फिर मैंने PR अप्लाई किया। यहाँ से आप इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, दुबई से बैठ के आप जब पहली बार ही कनाडा जाते हैं तो आप एज अ ग्रीन कार्ड होल्डर, जैसे US का कहते हैं, या PR परमानेंट रेजिडेंट, मतलब आप वहाँ पर पहुँचेंगे तो आपके बेनिफिट स्टार्ट हो जाते हैं। आपके बच्चों की तालीम है, आपका हेल्थ केयर, ये सारी चीज़ें फ्री हो जाती हैं पहुँचते हैं साथ ही। अच्छा, इस पर हम आहिस्ता आहिस्ता आएंगे कि किन किन को सूट करता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। थोड़ा सा मैं आपका इसको हल्का सा बता दूं कि इसमें थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, 8 महीने से 14 महीने या 12 महीने, समटाइम 6 मंथ में भी आपको एक नॉमिनेशन मिल जाती है जी। 1 साल भी लग सकता है। सो इट डिपेंड्स। देखिए, हमेशा मैं बताता हूँ अपने क्लाइंट्स को भी, इमिग्रेशन एक स्लो प्रोसेस है और ये होना भी स्लो प्रोसेस ही चाहिए, तो इसको लॉन्ग टर्म प्लान पे लेके चलें। बिल्कुल। अच्छा, एक और इसमें एक बेनिफिट ये है कि अगर आप इसमें अगर हस्बैंड वाइफ हैं, आप मैरिड हैं, तो आपकी वाइफ और हस्बैंड दोनों के पॉइंट्स इसमें ऐड हो सकते हैं, एजुकेशन के, आइल्स के। मैं आपको आगे चल के बताऊंगा इसमें क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए। फिर एक और इसमें जो अब हम चलते हैं सीधा, इससे पहले कि वीडियो लंबी हो। इनायत भाई, चलें, मुझे बात याद आ गई, इससे पहले कि भूल जाऊँ, जो कनाडा को हमेशा सबसे ज़्यादा जो कमी होती है वो स्किल्ड वर्कर्स की होती है। तो स्किल्ड वर्कर्स अभी भी जैसे बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है लेबर की, जिस वजह से उन्होंने स्टूडेंट्स को अलाउ किया कि वो फुल टाइम जॉब करें, लेकिन उसकी वजह से जो उनकी जो स्किल्ड वर्कर जो कैटेगरी है उसको बड़ा इफेक्ट पड़ रहा है, क्योंकि स्टूडेंट्स वहाँ पर फिर पैसे कमाने के लिए कोई भी जॉब करने लग जाते हैं। तो अगेन इम्पैक्ट पड़ता है जी, जो लेबर मार्केट है, जो स्किल्ड लोग हैं उनकी, कनाडा के जो वहाँ के एम्प्लॉयर्स हैं, वहाँ गवर्नमेंट को समटाइम्स IT के लोग चाहिए, हेल्थ केयर के लोग चाहिए, वेब डेवलपर चाहिए, तो बहुत सारे इंजीनियर्स चाहिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स बहुत ज़्यादा डिमांड है कनाडा में। तो इनायत भाई, सबसे पहले मुझे बताएं क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। देखिए, रिक्वायरमेंट्स जो बड़ी हैं मैं आपको वो बता देता हूँ, क्योंकि ताकि वीडियो लंबी ना हो। देखिए, कनाडा क्यों इमिग्रेशन देती है, आपको ये समझने की पहले कोशिश करनी पड़ेगी। कनाडा एक बहुत बड़ा मुल्क है, लोग कम हैं। फॉर एग्जांपल 3.5 करोड़ पूरे कनाडा में लोग हैं, या 4 करोड़। इतने दुनिया का सबसे सेकंड बिगेस्ट मुल्क है। और हमारे पाकिस्तान में या इंडिया में आप देख लें कि 100 करोड़, हमारे पे 22 करोड़ या 1.4 बिलियन, 1.3 बिलियन इंडिया का है। तो उनको फिल करने के लिए उनके पास जॉब ज़्यादा हैं लेकिन लोग नहीं हैं। अब इसके लिए इम्पॉर्टेंट क्या है, हम कहते हैं ना कि इमिग्रेशन क्यों देते हैं वो हमें इसलिए देते हैं कि वो चाहते हैं यंग ब्लड और स्किल्ड हैं। इंडिया, पाकिस्तान, दुबई में आप देख लें PhDs, MBAs, मास्टर्स भरे बने। कनाडा में आपको पता है जैसे गोरे नहीं करते, बैचलर्स के बाद बहुत कम लोग कंटिन्यू करते हैं। हाई स्कूल का एक वहाँ पर हाई स्कूल का एक कॉन्सेप्ट है। नाउ इमिग्रेशन आपकी 4 चीज़ों से होती है आसम। आपका नंबर 1 आपकी एजुकेशन,
اب کینیڈا دیکھتا ہے کہ کیا یہ پڑھا لکھا ہے تو آپ کو امیگریشن دیں گے, کیونکہ آپ ان کی ملک کے لیے ایک ایسٹ ہیں, ایک اثاثہ ہیں. سیکنڈ چیز آپ کی انگلش پروفیشنسی, آپ کے آئیز میں مارکس اچھے ہیں نہیں ہیں. تیسری چیز آپ کا ورک ایکسپیرینس, کیا آپ کا ورک ایکسپیرینس ہے ہمارے ملک میں کینیڈا میں آ کے, اور یہ کینیڈا نہیں پوری دنیا کا یہ نظام ہے, کیا یہ ہمارے ملک کے لیے ایک ایکسپیرینس لے کے آ رہا ہے. اور چوتھا کیا ہے, ورک ایکسپیرینس, ایجوکیشن ہو گیا, اور ایج, کہ آپ کی ایج کتنی ہے. دے وانٹ ینگ پیپل, ینگ بلڈ. پاکستان انڈیا کیوں ڈپلومیٹک اس ٹرمز میں اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے, کیونکہ ان کے پاس یوتھ زیادہ ہے. اگر آپ کی ایج 45 سے نیچے ہے تو آپ پروونشل نامنی, صوبائی لیول پہ, پروونس کے لیول پہ آپ نامنیٹ ہو سکتے ہیں. اگر آپ کی ایج 34 تک آپ کہہ لیں کہ ہے تو آپ ایکسپریس انٹری پہ آ سکتے ہیں. سو ایج 34-35 سے نیچے ہو تو فیڈرل لیول پہ زیادہ آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے, اور ایج 45 سے نیچے ہو تو آپ پروونشل لیول کے لیے زیادہ کوالیفائی کرتے ہیں. اچھا, میں اس کو آپ کو اپنے حساب سے تھوڑا سا بتا سکتا ہوں. شاید سم ٹائمس آپ کی بات سمجھ نہیں آتی تو شاید میری آتی ہے, کچھ لوگوں کو میری نہیں آتی تو عنایت بھائی کی سمجھ آتی ہے. ڈفرینٹ اوپینین, ڈفرینٹ وے آف ایکسپلینیشن از آلویز گڈ. یہ ایک پوائنٹ بیس سسٹم ہے جی, پروونشل نامنی پروگرام اور ایکسپریس انٹری. اس میں آپ کی ایج دیکھی جاتی ہے, آپ کا ورک ایکسپیرینس دیکھا جاتا ہے, آپ کی کوالیفیکیشن دیکھی جاتی ہے, اور آپ کی لینگویج ابلٹیز دیکھی جاتی ہیں, جس میں آئلٹس بھی ہو سکتا ہے اور فرینچ بھی ہو سکتا ہے, فرینچ لینگویج بھی. اگر اب اس میں جتنے زیادہ آپ کے پاس پوائنٹس ہوں گے, جتنی اچھی ایجوکیشن ہوگی, جتنی کم ایج ہوگی آپ کی, جتنی اچھی آپ کی کوالیفیکیشن ہوگی, آپ کا ورک ایکسپیرینس ہوگا, لینگویج آپ کے پاس آئلٹس میں اسکور زیادہ ہوں گے, فرینچ میں. پھر اگر آپ کے وہاں پر کوئی ریلیٹیوز وغیرہ ہیں, بہن بھائی وغیرہ, صرف بلڈ ریلیٹیوز, جی جی جی, تھینکس فار کریکٹنگ می. اگر آپ کے بہن بھائی وہاں پر ہیں تو ان کے بھی آپ کو پوائنٹس مل سکتے ہیں جو وہاں کے PR ہولڈر یا سٹیزن ہیں. تو اس میں جتنے زیادہ آپ پوائنٹس لیں گے اتنے زیادہ آپ کے امیگریشن کے چانسز بڑھیں گے, کیونکہ پوری دنیا کے جو آپ کہہ لیں کہ کریم ہے وہ اس میں اپلائی کرتی ہے, تو آپ کا کمپٹیشن ان کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ یہاں تک تو ہم نے آپ کو بتا دیا جی, ایج فیکٹر کون سا ہے, لینگویج, ساری چیزیں بتا دیں. اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں عنایت بھائی, کون کون سی ایسی فیلڈز ہیں جو وہاں پر ڈیمانڈ میں ہیں, جو لوگ پک ہوتے ہیں اس میں. عاصم, میں اگر یہ کہوں کہ دنیا کی ہر فیلڈ ہی وہاں پر ہے تو آپ میرے سے ایگری کریں گے کہ یہ اٹس ٹرو. کینیڈا میں ہر چیز کی ڈیمانڈ ہے, لیکن ہاں اگر ہم دیکھتے ہیں کمپیوٹر سائنس انجینئرس کی, آرکیٹیکٹس کی, اکاؤنٹنٹس کی بہت زیادہ جابس ہیں. اور یہ میری بات آپ نہ سنیں, بے شک گوگل کر لیں آپ لوگ, آپ کو سب کچھ یہ آن لائن ملے گا. ایوری سیکورٹی سیکورٹی گارڈس, اور بہت سارے سافٹ ویئر, مطلب آپ یو نیم اٹ, مطلب میرے پاس بہت لسٹ ہے. HR ڈپارٹمنٹ, انجینئر, سافٹ ویئر انجینئر, ڈسکرپشن میں یہ لسٹ آپ کو پرووائڈ بھی کر دوں گا. آفیشیل جو 2022-2023 کی ہے وہ میں آپ کو. میں پچھلے 2 مہینوں میں پاکستان میں آؤں, میں نے اتنے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں بیچلرس کیے ہوئے IT میں, ویب ڈیولپمنٹ, انجینئر, سافٹ ویئر انجینئرس, ہیلتھ کیئر کے لوگ, HR کے لوگ, آرکیٹیکٹس, اکاؤنٹنٹس, اتنے اسٹوڈنٹ میں نے دیکھے اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا کہ وہ کینیڈا کے لیے ایلیجیبل ہیں, پروونشل نامنی پروگرام کے لیے ایلیجیبل ہیں. دیکھیں, اگر آپ کے پاس بیچلرز ہے تو آپ ایلیجیبل ہیں, اور وہ فیلڈ جس کی کینیڈا میں ڈیمانڈ ہے. اگر فارمرز, یہاں تک کہ فارمرز سسکیچوئن اور ان جیسے پروونسز میں بہت زیادہ ہیں. مطلب کہنے کا مقصد ہے کہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ وٹ ایور یو تھنک ان کی ڈیمانڈ وہاں پر ہے. بالکل. ماسٹرز ہوگا تو ایکسپریس انٹری, اگر آپ بیچلرس تک ہیں تو آپ کے پاس ڈیفینیٹلی آپ PNP میں اپلائی کر سکتے ہیں. ایک چیز میں ضرور کلیئر کرنا چاہتا ہوں, آئی ہیو ٹو میک اٹ کلیئر, کنسلٹنٹس نہیں بتاتے کیونکہ وہ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں, وہ اگر ساری چیزیں کھول کے رکھ دیں گے تو آپ ان کے پاس کبھی نہیں آئیں گے. وی ہیو ٹو بی ویری آنیسٹ ایک چیز میں کہ 2 سال کے بیچلرس پہ تو آپ ایلیجیبل, یہ نا کلیئر. دیٹس ٹرو. 2 سال کے بیچلرس پہ آپ ایلیجیبل نہیں ہوتے. دیکھیں, دیر آر 2 تھنگ, ایلیجیبلٹی اینڈ پاسبلٹی. ایلیجیبلٹی, آپ ایلیجیبل ہو سکتے ہیں, یس. کیا پاسبلٹی ہے, کیا آپ کے نمبر اتنے آئیں گے. عاصم, میں ان کو یہ بتا دوں کہ اسکورس کیا ہوتے ہیں. اٹس لائک اے ایگزامینیشن. آپ کا جیسے کہتے ہیں نا میڈیکل کا میرٹ ہوتا ہے, آپ کے 80% آ گئے تو آپ ہو جائیں گے, نہیں اگر اس سے کم آتے تو نہیں ہوتے. سو یو ہیو ٹو گیٹ. اور اس کے اسکورس کیسے ہوتے ہیں, آپ کی ایج, اچھا 20 مارکس, اچھا آپ کے ایکسپیرینس, اچھا 15 مارکس, اس طرح آپ کے سبلنگ ہیں 15 مارکس, اس طرح. اس کو اس طرح سے سمجھیں. ہر بائی ویکلی عاصم جو ہے نا, مطلب 2 ویکس بعد ڈراز ہوتے ہیں. ڈراز میں کیا ہوتا ہے, جیسے سادہ الفاظوں میں کہ ٹیچر پیپر جو ہے چیک ہوتے ہیں, اس میں آپ کا نمبر آ جاتا ہے. اگر آپ نے 80 سے اوپر لیے ہیں یا 70 سے اوپر, یہ سادہ الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کروں گا. اس طرح کا ایک سسٹم ہے کینیڈا کا. ہر 2 ویکس بعد لکی ڈراز ہوتے ہیں. لیٹ سپوز آپ نے بیچلرس کیا ہوا ہے یا ماسٹرس کیا ہوا ہے, آپ کے پاس انگلش آئلٹس وغیرہ ہے, آپ کا وہی, ہاں جی, اگر وہ ہوا تو آپ کا نمبر آ سکتا ہے. آپ پھر ایکسپریس انٹری میں ڈالیں گے, PNP اپنی فائل بنائیں گے, کینیڈا کی ویب سائٹ پہ جہاں آپ کو پتہ چلے گا ایکسپریس انٹری PNP کیا ہے, وہاں پر جا کے اپنی پروفائل بنائیں گے. ہر 2 ویکس بعد لکی ڈراز ہوتے ہیں, گورنمنٹ آف کینیڈا لکی ڈراز کراتی ہے. اس میں جن کے پوائنٹس اچھے ہوتے ہیں, جن کے پوائنٹس بیٹر ہوتے ہیں, وہ ایک کٹ آف اسکور دیتے ہیں آپ کو. میں عاصم یہاں پر بار بار لوگوں کو یہ بتاؤں کہ یہ اٹ از مینٹ ٹو بی اے سلو پروسیس. یہ ایک سلو پروسیس ہے, اس پہ آپ
आप जल्दबाजी कर ही नहीं सकते हैं. ये 1.5 साल भी लग सकता है, इसमें 6 महीने मिनिमम वो लगते चीज़ हैं. तो हमने डेफिनेटली क्लियर कर दी है, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि इसमें ना एक सेट स्कोर होते हैं. लेट सपोज 100 स्कोर है, अगर आपने वो कट ऑफ, लेट मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ज़्यादा होते हैं 100 स्कोर, अगर आपने कट ऑफ स्कोर को मीट कर लिया तो आपको नॉमिनेशन मिल सकती है. मतलब अगर आपके 99 हुए हैं तो आपको अगले ड्रॉ का वेट करना है. अगर आपके 101 है तो आपको बोलेंगे ITA कहते हैं इनविटेशन टू अप्लाई. इनवाइट करते हैं कि अभी हाँ, अब आपने जो बातें हमें कही हैं कि आपका एज इतना है, आपके स्कोर इतने हैं, अब आप अप्लाई करें. फिर आपको ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं. तो आई थिंक हमने काफ़ी हद तक आसिम समझा दिया, और उसके बाद आपको PR मिल जाता है. राइट. इसमें मैं एक चीज़ क्लियर करता चलूँ कि अगर लेट्स सपोज नायत ने जैसे कहा कि अगर 99 पॉइंट्स आते हैं, ये मतलब नहीं कि अब आप आगे आपका फ्यूचर नहीं है. 2 हफ्ते बाद जो ड्रॉ होगा उसमें आपका नाम निकल सकता है, उसमें ड्रॉ नीचे हो जाएगा. अभी 100 नंबर आए तो कट ऑफ स्कोर जो है वो 95 आ गया, तो आप लगी इसको मैं एक और चीज़ बता चलूँ कि आप अपने पॉइंट्स को प्रोफाइल अगर आपकी लगी है दौरान ही, उसके दौरान आप अपनी पॉइंट्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं. कैसे? आप थोड़ा इंग्लिश में और अच्छे मार्क्स ले लें. एक और बड़ा अच्छा ऑप्शन है आपके पास कि अगर आपके पॉइंट्स पूरे नहीं होते, आपको लगता है कि यार आपका अगले ड्रॉ में आपका शायद नाम नहीं आएगा, थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो जाता है खुद भी, तो एक और बड़ा अच्छा ऑप्शन है. बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कनाडा का विजिटर वीज़ा लेके कनाडा आते हैं, और वहाँ पर क्योंकि कनाडा में आपको जॉब बड़ी आसानी से मिल सकती है. अगर आप कनाडा के अंदर विजिटर वीज़ा पर मौजूद हो तो वहाँ पर आपको अगर जॉब मिल जाती है तो फिर आप अपनी जॉब का जो वो है जॉब आप उस एक्सप्रेस एंट्री PNP में जब आप डालते हो तो उसके आपको ठीक ठाक पॉइंट्स मिल जाते हैं. तो फिर अगले ड्रॉज में आपको आपका इनविटेशन, आपको नॉमिनेशन मिल सकती है. तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है. मैंने बहुत सारे इंडियंस देखे हैं, कुछ पाकिस्तानी भी ऐसे स्मार्ट हैं कि विजिटर वीज़ा पर आकर जॉब लेकर अपने पॉइंट्स को बढ़ा लेते हैं. तो ये एक अनदर ऑप्शन है. एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, हमने सारी बातें तो की, एजुकेशन इतनी होनी चाहिए, IELTS होनी चाहिए, लेकिन इवैल्यूएशन का भी थोड़ा सा बता दें. एवैल्यूएशन क्या होती है? एवैल्यूएशन ये होती है आसिम, आप मेरे पास आते हैं, कहते हैं मेरी डिग्री 4 साल की है और मैंने मास्टर्स भी किया हुआ है और मैंने एक छोटी सी जो है ना एक सर्टिफिकेट भी किया हुआ है. अब वो पाकिस्तान, इंडिया, दुबई के लिहाज से में भी होगा, लेकिन कनाडा की अपनी एक इवैल्यूएशन बॉडी है कि जो ये देखती है कि जो आपने पढ़ा है वो वाकई कैनेडियन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक एक मास्टर्स है कि नहीं है, एक बैचलर्स है कि नहीं है, या एक सर्टिफिकेट 1 साल का है कि नहीं है. तो उसको कहते हैं इवैल्यूएशन. राइट. तो आपको अपनी एजुकेशन की इवैल्यूएशन करवानी है. उसका प्रोसेस जो भी है, मैंने एक वीडियो बनाई थी, आप मेरे यूट्यूब पे जाएं, आसिम सरोवर प्रोडक्शन इवैल्यूएशन. तो अगर आप वो ये टॉपिक लिखें आपको मिल जाएगा कि इवैल्यूएशन क्या होती है, किस तरह से आप कर सकते हैं. HEC के थ्रू आप डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे तो आपको वो इवैल्यूएट करेंगे. बहुत सारे लंबा प्रोसेस है. हाँ. थकने वाला भी प्रोसेस है. तो इंशाल्लाह जो भी होगा वो आसिम से कांटेक्ट कर लें तो वो आपको वीडियोस देख लें, वीडियो में सारी चीज़ें हैं. कांटेक्ट करने लग जाएंगे तो फिर वो गिले शुरू हो जाएंगे, आप रिप्लाई नहीं करें. इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि इन जैसे लोग जो हैं, इनसे नॉलेज जो उनके पास है, हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर कर लें वीडियो के थ्रू, ताकि गिला जो है ख़त्म हो जाए. राइट. फिर इनायत के पास आप आते हैं, इनका इमिग्रेशन ऑफिस है यार, यहाँ पर आपको डेफिनेटली कंसल्टेशन चार्जेस भी होते हैं. किसी भी कंसल्टेंट के पास जाते हैं वो चार्जेस होते हैं. तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपके बहुत सारे पैसे दूर से बचा लूँ. आप वीडियो में ये चीज़ें देख के खुद ही कोशिश करें कि खुद ही अगर आप कर सकते हैं. तो आप रीजंस आसे मैं बता दूं कि हम लोग फ्री की नॉलेज जितनी दे सकते हैं दे सकते हैं, वीडियोस देते हैं. मैं कनाडा छोड़ के आया हूँ यहाँ पर, लेकिन इफ़ यू आर कमिंग टू द ऑफिस, यस मैं डिस्काउंट दे सकता हूँ सब कुछ, लेकिन बस एक इस्तेदाद होती है कि जितना डिस्काउंट दे सकूँ, लेकिन कोशिश करें कि ये सारे काम अपने खुद करें. मैं एज अ बिज़नेस चला के आपको ये बात कह रहा हूँ कि खुद हो सकता है वीडियोस देखें सब कुछ, लेकिन अगर आपसे फिर भी नहीं हो सकता तो आप हमारे पास आ सकते हैं, इंशाल्लाह हम आपकी हेल्प करेंगे. राइट. अच्छा, सो आई थिंक जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, PNP, एक्सप्रेस एंट्री, मैं इसको शॉर्ट करके बताता हूँ. अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री है 4 साल की, मिनिमम 4 साल की, अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री है, और ये वो आपके पास डिग्रीज़ हैं जिसकी कनाडा में डिमांड है. अगेन IT इंजीनियर्स, वेब डेवलपर्स, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, हेल्थ केयर के लोग, HR आर्किटेक्ट्स, अगर इन फील्ड में आपकी एजुकेशन है, और भी बहुत सारी फील्ड्स हैं जैसे बताया, तो आप अपनी फील्ड को मैच करें. कनाडा में नॉक कोड सिस्टम होता है जॉब्स का. देखिए अगर आपकी फील्ड कनाडा में डिमांड में है तो आपको IELTS करना है, आपको अपना वर्क एक्सपीरियंस शो करना है. 1 से 3 साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए. एजुकेशन ने बता दिया हमने. IELTS एज 18 से 40-42 साल के, 45 साल के अंदर आप अगर हैं, 18 to 45 में थोड़ा देसी लैंग्वेज में बता रहा हूँ आपको, 18 to 45 ईयर्स के अंदर अगर आप हो तो आप PNP में भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सप्रेस एंट्री में भी अप्लाई कर सकते हैं. और ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है, डायरेक्ट पूरी फैमिली के साथ आप कनाडा मूव हो सकते हैं बहुत ही कम पैसों में. बिल्कुल. सो आई थिंक वी हैव डन आवर जॉब.
ہم نے اس کے اوپر ایک اور دوبارہ ریسرچ کی. کوئی کینیڈا اپڈیٹ اتنی کرتا ہے یار, ڈیلی کچھ نہ کچھ اپڈیٹ کرتا تھا, خدا کی قسم. میں تو چلیں یوٹیوب پر میں ریسرچ کرتا ہوں, جو میں کہتا ہوں جو اس میں ڈیلی پڑھتے ہیں, اتنی نالج ہوتی ہے. پھر بھی جو ہے نا کل جیسے آپ کو پتا ہے پرسوں جو ہے امیگریشن منسٹر ایک دم جو ہے نا صبح 9 بجے اٹھ کے اور نے پریس کانفرنس کر دی, اتنی بڑی نیوز کی کہ اس نے پورا ہلا دیا امیگریشن کے رولس کو. تو ہم تو آبویسلی پڑھتے ہیں, ڈیلی پڑھتے ہیں, پڑھنا پڑتا ہے. تو ہم نے کوشش کی, ہم نے آپ کو سارے پوائنٹس بتا دیے ہیں. میرا نہیں خیال کہ اس کے میں کوئی بھی ایسا جو میجر پوائنٹ ہے وہ رہتا ہو. خود بھی جا کے ریسرچ کریں, Canada.ca کی ویب سائٹ پر جائیں, کینیڈا کی آفیشیل ویب سائٹ ہے, وہاں پر جا کے دیکھیں. خود کی انفارمیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے تاکہ آپ عنایت کسی کے پاس جائیں تو ان کو بھی تھوڑی آسانی ہو یار کہ آپ کیا بات کریں, یا آپ سے اگر کوئی بات کریں تو پھر آپ کو سمجھاتے ہو, پھر مزہ آتا ہے ایسے لوگوں سے بات کرنے کا. اب ایک بندے کو بالکل نہیں پتا آپ سے آ کے یہ پوچھے گا یہ بتائیں نا کیسے ہوتا ہے, تو وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ دیکھا کریں ضرور. ایک چیز عنایت, ویڈیو کو ختم کر رہے ہیں, ویڈیو لمبی ہو گیا آئی نو, لیکن یہ بہت انفارمیٹیو ہے. ساری چیزیں ہم نے اس میں ایز اے ہول آپ کو بتائی ہیں. CRS کیلکولیٹر کا بتا دیں یہ تھوڑا سا. جی, CRS کمپریہنسو رینکنگ سسٹم اس کو کہتے ہیں. وہ بیسکلی وہی اسکور ہوتا ہے, ایک نمبر ہوتے ہیں. آئلز میں اتنے نمبر لیے تو آپ کو اس جو 100 نمبر کی ہم بات کریں تو اس کے اتنے نمبر ہیں. ایج کے اتنے نمبر ہوتے ہیں, تو جتنی ایج کم ہو اتنا آپ کو اسکور زیادہ ملتا ہے. ان شارٹ یہی ہوتا ہے. یہ بالکل جی سمپل. آپ نے جب ایکسپریس انٹری PNP میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں, اپلائی کرنا چاہتے ہیں, CRS ایک کیلکولیٹر ہوتا ہے, اس پہ جا کے آپ نے پوائنٹ اسکورنگ کرنی ہے, ایج, لینگویج, ورک ایکسپیرینس, وہ جو ساری چیزیں ہم نے بتائی ہیں. آئی تھنک بہت لمبی ویڈیو جو کی ہے, لیکن ساری انفارمیشن میں شیئر کر دی ہے. اگر آپ کے ابھی بھی کوئی کوشچنس ہیں تو میری ویڈیوز یوٹیوب کی ویڈیوز میں آلریڈی بہت سارے اس کے ٹاپک کے اوپر ویڈیوز بنی ہوئی ہیں. عنایت بھائی کا یوٹیوب چینل ہے عنایت الرحمان پروڈکشن, یہی ہے نا عنایت الرحمان. میں یہاں پر ڈال دوں گا ان کا جو ہے جی یوٹیوب, انسٹاگرام, ہر جگہ آپ کی وجہ سے میں نے سیم ہی نام رکھا ہے. آصف نے مجھے پوچھ کیا بناؤ, آپ اچھا کام کر رہے ہو اور پروموٹ کرو. میں نے کہا جتنا انفارمیشن دے, آپ کینیڈا سے ہیں, آپ سارے پروسیس سے ہو کے آئے ہیں, پڑھ کے آئے ہیں, تو آپ جیسے لوگ ہوں گے, ہم جیسے اگر لوگ یہ انفارمیشن شیئر کریں گے تو لوگوں کے لیے بڑی آسانی, کیونکہ امیگریشن فراڈ اور اسکیم تو بہت زیادہ ہے پاکستان, انڈیا, دبئی وغیرہ میں. کوشش کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے تھرو اگر ختم ہو سکتی ہیں تو ہم کوشش ہماری کریں گے, ہم کوشش کریں گے. تو عنایت بھائی تھینک یو سو ویری مچ, بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا جی. اتنی لمبی ہم نے ویڈیو بنائی, آپ کا بھی ٹائم لیا, گرمی بھی آپ کا ایسی, تھوڑا سا اس پہ کام کریں. اور میں نے بھی تھوڑی زیادہ گرم چیزیں پہن لی. آپ سے ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت بہت خیال رکھیے گا جی. السلام علیکم. السلام علیکم.